जो मूवी मैं आज आपको एक्सप्लेन करने जा रही हूँ उसका नाम है एंटी क्राइस्ट। मूवी में हमें कोई और स्टोरी सुना रहा होता है और वो नैरेटर तो मेन कैरेक्टर्स के बारे में बता रहा होता है, ही और शी करके, यानी वो दोनों एक कपल होते हैं। फीमेल को वो शी कहता है और ऑब्वियसली मेल को ही। वो हमें बताता है कि एक मैरिड कपल होता है और उनका 1.5 साल का एक बेटा था, लेकिन एक दिन न जाने क्या हुआ कि उनके बेटे ने खिड़की से बाहर जंप लगा दी, जिसकी वजह से वो बेचारा बच्चा मारा गया। ये कपल उस वक्त कहीं बिजी था और जब बच्चे की मदर को ये पता चलता है तो उसे बहुत दुख होता है कि मेरा बेटा खिड़की से बाहर गिर के मर गया और मुझे पता तक नहीं चला। उसका हस्बैंड भी इस बात से काफी सैड था, लेकिन वो अपनी बीवी को हौसला देता है कि खुद पर काबू रखो। लेकिन वो औरत इतने ज्यादा डिप्रेशन में चली जाती है कि उसका कंट्रोल खुद पर जरा सा भी नहीं रहता। वो अपने बेबी को बहुत मिस करती थी। हर वक्त उसे वही टाइम याद आता रहता था कि वो अपने बेबी को बचा नहीं सकी। वो औरत अक्सर बेहोश हो जाया करती थी। उसका हस्बैंड एक थेरेपिस्ट भी था, तो वो अपनी बीवी का काफी ख्याल रखता है, उसकी थेरेपी क्लासेस लेता है। लेकिन इन सब चीजों से उस औरत को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। इवन डॉक्टर्स भी उस आदमी को कह चुके थे कि आपकी बीवी पर किसी चीज का कोई असर नहीं होने वाला और आप भी इनकी थेरेपी क्लासेस लेना छोड़ दें, क्योंकि आप नहीं जानते कि इनको किस तरह से हैंडल करना है। लेकिन वो आदमी कहता है कि मैं सब देख लूंगा। फिर एक दिन वो अपनी बीवी की थेरेपी क्लासेस लेने लगता है। उसमें वो अपनी बीवी से पूछता है कि तुम्हारा सबसे बड़ा डर क्या है। अब उसे पता चलता है कि उसकी बीवी को जंगल से डर लगता है, यानी सुनसान, अंधेरे और गहरे जंगल से, जहाँ पर बहुत सारे घने दरख्त हों। तो वो डिसाइड करता है कि मैं अपनी बीवी को जंगल में लेकर जाऊंगा ताकि उसका डर खत्म हो और वो अपनी वीकनेस को ओवरकम कर सके, इसको खत्म कर सके। अब वो लोग अपनी जरूरी चीजें रखते हैं और वो आदमी अपनी बीवी को उस फॉरेस्ट में ले आता है। उसी जंगल के अंदर एक पुराना सा घर भी था जहाँ पर वो लोग रहने लगते हैं। दरअसल उस आदमी का ये प्लान था कि हम साथ साथ इस घर में रहेंगे, मैं इसका डर भी खत्म करूंगा और इसकी थेरेपी क्लासेस भी लूंगा। लेकिन उसका ये प्लान कामयाब नहीं होता, क्योंकि उसकी वाइफ को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, बल्कि वो तो डर से और पागल होती जा रही थी। वो इन सब चीजों से थक चुकी थी, तंग आ चुकी थी। वो अपने हस्बैंड को काफी फोर्स करती है कि मुझे नहीं रहना यहाँ पर, लेकिन उसका हस्बैंड खुद सुनने को तैयार नहीं था। वो जल्द से जल्द अपनी बीवी को ठीक करना चाहता था। अब उसकी डिप्रेस्ड वाइफ को एक ख्याल आता है कि अगर मैं एक्टिंग करूंगी, ये ड्रामा करूंगी कि मैं ठीक हो चुकी हूँ, तो हो सकता है कि ये मुझ पर से क्लासेस हटा दे और मुझे यहाँ से वापस घर ले जाए। तो वो ऐसा ही करती है। वो शो करती है कि जैसे वो बिल्कुल ठीक हो चुकी है। वो बाद में अपने बेटे का भी जिक्र नहीं किया करती थी, ये शो करवाने के लिए कि उसने हर चीज को एक्सेप्ट कर लिया है और वो सब कुछ भूल चुकी है, और ये कि वो नई जिंदगी में स्टेप इन करना चाहती है। लेकिन उसका हस्बैंड जानता था कि ये ऐसा सब क्यों कर रही है। लेकिन अब मसला बढ़ता जा रहा था। जितना उसका हस्बैंड उसे ठीक करने की कोशिश करता, वो और डिप्रेशन में चली जाती और अब तो वो ज्यादा डरने लगी थी इस जंगल से। तो उसका हस्बैंड उसके पास आता है और उसे समझाता है कि देखो डरो नहीं, आओ मैं तुम्हें बाहर एक दरख्त के पास लेकर जाता हूँ। और हम देखते हैं कि जब वो लोग बाहर दरख्त के पास जाते हैं तो उस दरख्त में से काफी ज्यादा औरतों के हाथ बाहर निकलते हैं। ये सीन काफी क्रीपी लग रहा था कि औरतों के हाथ आए कहाँ से, लेकिन इस बात को वो दोनों फील ही नहीं करते। अब इसी तरह दिन गुजरते जाते हैं और आए रोज इनका सामना अजीबोगरीब जानवरों से होता रहता है या अजीबोगरीब हैपनिंग्स होने लगती हैं उधर। अब उस औरत का कंट्रोल तो बस खत्म हो चुका था। वो यहाँ से भागना चाहती थी तो वो अपने हस्बैंड पर एक दिन अटैक कर देती है। वो उसे कहती है कि मैं तंग आ चुकी हूँ। वो उसे काफी चोट पहुंचाती है और उसकी टांग में ड्रिल मशीन से होल कर देती है और साथ एक पत्थर अटैच कर देती है। जब उसके हस्बैंड का होश आता है तो वो दर्द से चिल्ला रहा होता है, क्योंकि उससे हिला तक नहीं जा रहा था। उसकी नजर अपनी वाइफ पर पड़ती है तो वो उससे कहता है कि क्या कर रही हो, मुझे आजाद करो। तो वो कहती है नहीं, कभी आजाद नहीं करूंगी। तुमने मुझे यहाँ से क्यों नहीं भेजा? तुम मेरे साथ जुल्म करते आ रहे हो। मैं पागल नहीं हूँ। अपने बेबी को याद करना नॉर्मल बात होती है, कैसे भुलाया जा सकता है। और इसी के साथ वो अपनी बॉडी को भी नुकसान पहुंचाने लगती है। अब उसका हस्बैंड जैसे तैसे करके खुद को आजाद करवा ही लेता है, जिसमें उसका काफी ब्लड लॉस होता है। वो समझ चुका था कि मेरी बीवी बिल्कुल पागल हो चुकी है, तो वो जाकर उसका गला दबा देता है और फिर उसके बाद उसे जला देता है कि अगर मैंने इसको ठीक ना किया तो ये आस पास के लिए खतरा बन सकती है, ये किसी को भी नुकसान पहुंचा सकती है, जैसे इसने मुझे और खुद को पहुंचाया। और जैसे ही वो अपनी बीवी को आग लगा के हटता है तो तभी वहाँ पर काफी ज्यादा औरतें आ जाती हैं जिनके फेस नहीं थे। वो औरतें काफी क्रीपी थीं और इसी के साथ फिर हमें कुछ पास्ट के सीन्स दिखाए जाते हैं। जाहिर है आप लोग भी सोच रहे होंगे कि उस औरत का डर इस जंगल से क्यों जुड़ा हुआ था, तो आपको ये पता चलेगा अब कि इसके पीछे रीजन क्या थी। इनफैक्ट जब इन दोनों का बेटा काफी छोटा था तो ये औरत अपने बेटे के साथ यहाँ पर आई थी।
اس کو اس گھر میں اس جنگل میں کچھ کام تھا. اسے کوئی تھیوری لکھنے کا کام دیا گیا تھا جس کے لیے اس نے یہ جنگل چوز کیا تھا. لیکن یہ جنگل کوئی نارمل جنگل نہیں تھا. یہاں پر ایولز رہا کرتے تھے کیونکہ یہاں پہ ایک ایول چرچ تھا. اب ظاہر ہے جب اس جنگل میں ایولز کا راج تھا تو اس جنگل میں موجود ہر چیز ایول سے کنیکٹڈ تھی. جس روم میں وہ چھوٹا بچہ رہتا تھا اس کے روم میں 3 چھوٹے چھوٹے اسٹیچوز تھے. ایک پر پین لکھا ہوا تھا، ایک پر گریف اور ایک پر ڈسپیئر یعنی درد، دکھ اور نا امیدی یعنی ہوپ لیسنس. آپ نے یہ بات تو سن رکھی ہوگی کہ جب شیطان کو یاد کیا جائے یا ایول باتیں بولی جائیں تو شیطان اٹریکٹ ہوتا ہے. اس بچے کی مدر بھی جس چیز پر تھیوری لکھ رہی تھی وہ بھی کچھ ایسی ہی چیزیں تھیں، اور ساتھ ہی ساتھ اس بچے کے روم میں ایسے اسٹیچوز رکھنا اور ایسے ورڈز اس کے آس پاس بولے جانا کوئی نارمل بات نہیں تھی، اور اسی وجہ سے ایول ان کی طرف اٹریکٹ ہوا اور ان کا پیچھا نہیں چھوڑا. اس بچے کی مدر جس ٹاپک پہ تھیوری لکھ رہی تھی وہ بیسکلی بڑا عجیب سا ٹاپک تھا. بتایا تو اس میں سچ بھی کیا تھا کہ پرانے زمانے میں عورتوں کو ان کے رائٹس نہیں دیے جاتے تھے. انہیں برا کہا جاتا تھا، وکٹ کہا جاتا تھا. انہیں سمجھا جاتا تھا کہ یہ وچز ہیں اور یہ کالا جادو کرتی ہیں. حالانکہ اس زمانے میں مرد بھی کالا جادو کیا کرتے تھے. اسٹل ویمن کو، عورتوں کو ٹارگٹ کیا جاتا تھا. اس کو یہ کام دیا گیا تھا کہ جن جن عورتوں کو اس وجہ سے مارا گیا ان پر بلیم کر کے ان کا پتہ لگایا جائے کہ اس کے پیچھے کیا واقعی یہی ریزن تھی اور اس کی نظر میں یہ ٹھیک ہے یا غلط. تو اس عورت نے وہاں پر بائبل بھی پڑھنا شروع کر دی اور کافی ریسرچ کی جس سے اسے پتہ چلا کہ ہاں عورتوں کو اس وجہ سے مارا گیا تھا، اور کچھ بیچاری عورتوں نے اپنے اوپر الزام سہ کے سوسائڈ بھی کر لی تھی. اور اسی سب ریسرچ کے دوران جب اس نے عورتوں کا ساتھ دینا شروع کیا اور وہاں کے ایولز نے جب یہ فیل کیا کہ یہ عورت یہاں پر اکیلی ہے تو انہوں نے اس کو اپنا نشانہ بنا لیا. اور یہ عورت اصل میں اپنے بیٹے کی ڈیتھ کے بعد پاگل نہیں ہوئی تھی، بلکہ یہ اسی دوران اپنی ریسرچ کے دوران ان ایول کے شکار میں آ چکی تھی جنہوں نے اسے پوزیس کر لیا تھا. یہ آہستہ آہستہ ڈپریشن میں جاتی جا رہی تھی اور خود بھی ایک ایول بن چکی تھی، ایک وچ بن چکی تھی. اور سٹارٹنگ میں ہمیں یہ تو دکھایا ہی نہیں گیا کہ اپنے شوہر کے ساتھ بھی بدتمیزی کیا کرتی تھی. اس کے پیچھے سارا کا سارا ہاتھ ایولز کا تھا. یہ مووی بیسکلی چھوٹے چھوٹے ٹروتھس کو ریویل کرتی ہے، سچ بتاتی ہے کہ ایولز ہمیشہ انسانوں پر نظر رکھے ہوتے ہیں، اس لیے خود کو پروٹیکٹ کرنا چاہیے. جس چیز پر وہ عورت ریسرچ کر رہی تھی ایولز اس کو وہی فیل کراتے تھے کہ جیسے ساری عورتیں بری تھیں، وچز تھیں، تو تمہیں اس بات کا گلٹ ہونا چاہیے. لیکن وہ اس بات کو ایکسیپٹ کرنے کی بجائے دوسروں پر غصہ کیا کرتی تھی کیونکہ وہ اس سے کافی ڈپریس ہو گئی تھی. اب جب یہ سب ہو گیا، ایولز نے اس عورت پر اٹیک کر دیا تو وہ گئی اس کے ہسبینڈ کی طرف. اس کے ذہن میں یہ بات لائی گئی کہ تم اپنی بیوی کو جلا دو کیونکہ اب یہ ایک ایول وومن بن چکی ہے اور یہ کسی کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے. اور اس آدمی نے ایسا ہی کیا. اور پتہ ہے مووی کے اینڈ میں وہ عورتیں کیوں آئی تھیں جن کے فیسز پر کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا؟ دراصل یہ وہی عورتیں تھیں جنہیں پرانے زمانے میں برا کہہ کر، وچز کہہ کر جلا دیا گیا تھا. اور جب اس آدمی نے اس عورت کو جلایا، اپنی بیوی کو جلایا، تو یہ سب فیس لیس عورتیں وہاں پر آ گئیں اس کو اپنے گروپ میں جوائن کرنے کے لیے، جو کہ اب اسی جنگل میں رہا کرتی تھیں. اور اب وہ جنگل کرسڈ بن چکا تھا کیونکہ اسی جنگل میں یہ سارے ظلم ہوتے آ رہے تھے. تبھی تو وہاں پر جانور بھی عجیب و غریب لگتے تھے، ہر چیز عجیب لگتی تھی. اس لیے کہتے ہیں کہ بنا سوچے سمجھے جس چیز کو برا کہا جائے یا کسی پر بلیم لگایا جائے، الزام لگایا جائے، تو اس کا اینڈ اچھا نہیں نکلتا. انسان پوری طرح سے تباہ ہو جاتا ہے، اور انسان ہی کیا پوری دنیا اس کی وجہ سے تباہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے سوسائٹی پر بھی کافی برا اثر پڑتا ہے. آئی ہوپ آپ کو ایکسپلینیشن اچھی لگی ہوگی. تھی تو یہ شارٹ سی مووی، لیکن جو یہ ہمیں لیسنس دیتی ہے وہ کافی بڑے بڑے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.